अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, इससे कबल आपकी एक मुख्तसर तकरीर पर अकायद में इफरात व तफरीत के हवाले से अवाम में और सोशल मीडिया पर खुशगवार असरात मुरतब हो रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, माशा अल्लाह। आप हमें आमाल के एतबार से हमें जो इफरात व तफरीत है उसकी वजाहत फरमाएं। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत अच्छी बात। आमाल के हवाले से जो बेजा इफरात और तफरीत की ये वबा है, ये आलमी वबा है। इस हवाले से आप अजीज़म याद रखें कि हजरत अइम्मा मुज्तहिदीन यानी अइम्मा अरबा अल-मतबूईन बिइहसान इला यौमिद्दीन, खास तौर पर उलमाए अहनाफ यानी हमारे सलफ़े सालिहीन रहमतुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने इस्लामी अहकामात के दरमियान फ़र्क व इम्तियाज़ करने के लिए कुछ इस्तिलाहात यानी टर्म्स मुकर्रर की हैं, क्योंकि एक मुसलमान के लिए अमली ज़िंदगी में इस फ़र्क और इम्तियाज़ का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी है, वरना वो मुसलमान बेजा इफरात और तफरीत के दलदल में फंस कर गुमराह होगा जी, या फिर वो तफरीत की पगडंडियों पर चलकर फिर कहीं गिरकर हलाक होगा। अल्लाह ने अकायद और आमाल के हवाले से इस तरह की इफरात और तफरीत की वबा से बचाए। आमीन बिजाहे हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही इस्तिलाहात हैं, मसलन फ़र्ज हैं, वाजिब हैं, सुन्नत हैं, मुस्तहब और मुबाह, जो मामूरात के कबील से हैं। इसी तरह हराम है, मकरूह तहरीमी है और मकरूह तंजीही, जो मनहियात के कबील से हैं। फिर फ़र्ज नमाजों, फ़र्ज रोज़ों, ज़कात और हज के अंदर भी कुछ अहकामात फ़राइज़ के कबील से हैं, कुछ वाजिबात से हैं, कुछ सुनन से हैं और कुछ मुस्तहब्बात से हैं। इसी तरह इन आमाल में कुछ चीज़ें हराम हैं, कुछ चीज़ें मकरूह तहरीमी हैं और कुछ चीज़ें मकरूह तंजीही हैं। इसी तरह आप वुज़ू और गुस्ल के मसाइल और अहकाम को भी समझ लें। इसी तरह बाहिमी मामलात, मुआशरत और तमद्दुनी और सकाफती जिंदगी में भी ये फ़र्क और इम्तियाज अहकामात के कबील से लाजिम है, जो सरेदस्त बहुत ही तवालत का बाइस है। हमारे माशरे में बाज़ लोगों में फ़र्ज, वाजिब और सुनन का एहतमाम तो बहुत होता है, मगर अफसोस कज़ाशुदा नमाजों और रोज़ों का ख्याल बिल्कुल नहीं होता है, बल्कि कज़ाई उम्री के बजाय वो हजरात नवाफिल पर नवाफिल अदा करते रहते हैं, जबकि कज़ाई उम्री पर आखिरत में पकड़ ज़रूर है, क्योंकि ये फ़र्ज है और नवाफिल पर कोई पकड़ नहीं। इसी तरह ज़कात है, उशुर है, सदक़े फ़ितर है और कुर्बानी है, ये माली इबादत हैं, लेकिन कितने लोग उनकी अदायगी का एहतमाम नहीं करते हैं, मगर आम खैरात व सदक़ात का, जैसा कि आप जानते ही हैं, आम खैरात और सदक़ात का मुख्तलिफ दिनों पर खूब एहतमाम करते हैं। उन्हें इन चीज़ों का तो ख्याल तो है, मगर माली इबादत जो फ़राइज़ और वाजिबात के कबील से है, उनका उन्हें बिल्कुल एहसास तक नहीं है। एक और मिसाल समझाता हूँ अजीज़म। शब कदर और शब बारात के मौके पर बेदार रहना आम तौर पर सबसे अहम फरीज़ा समझा जाता है हमारे माशरे में, चनांचे बड़े एहतमाम के साथ रात भर जागने को दीन का लाजमी हुक्म समझकर करते हैं। हालांकि शब बेदारी मुस्तहब है, फर्ज और वाजिब नहीं है। लोग उस शख्स को नीच निगाहों से देखते हैं जो इन रातों में उनके साथ मस्जिदों में बेदार नहीं रहते हैं, चाहे ये शख्स जिसको नीच निगाहों से देखा जाता है साल भर अजगाना नमाजों का जमात के साथ अदा करने का आदी हो,
اور ان 2 راتوں کی شب بیداری کو دین سمجھ کر کرنے والے لوگ صرف انہی 2 راتوں میں مساجد کی طرف رخ کرتے ہیں، یہ بھی افراط اور تفریط ہی ہے۔ اسی طرح ہمارے معاشرے میں کتنے لوگ ہیں جن پر ازروئے شرع شریف حج فرض ہوتا ہے، مگر اس کے مقابلے میں فلاحی کاموں میں اور بیٹیوں اور بہنوں کی شادیوں پر خرچ کرنے کو اس سے زیادہ افضل اور ضروری سمجھتے ہیں۔ یہ ساری صورتیں عزیزم افراط و تفریط کی راہیں ہیں، مزاج شریعت سے جدا ہیں، جہالت کی پیداوار ہیں، علماء اور صلحاء سے دوری کا سبب ہے، مدارس سے رابطہ نہ ہونے کا باعث ہیں۔ اس طرح فرض کو واجب اور واجب کو سنت اور سنت کو مستحب کے درجے میں اتارنا، اسی طرح مستحب کو واجب یا فرض کے برابر سمجھنا بھی اسی جہالت اور افراط و تفریط کی وبائی بیماری کا شاخسانہ ہے۔ ہمارے یہاں یہ مرض دینداروں میں بھی بہت پایا جاتا ہے، جو عرفی زبان میں دیندار سمجھے جاتے ہیں۔ مزید برآں مطابق شرعی وضع قطع ہی کو کمال تقوی سمجھا جاتا ہے کہ جس کے سر پر ٹوپی ہو، چہرے پر داڑھی ہو، اس کو سب سے زیادہ متقی سمجھا جاتا ہے۔ حالانکہ یہ علامت تقوی تو ضرور ہیں اور یہ شرعی وضع قطع شرعاً مطلوب ہے، اس سے انکار نہیں، مگر یہ حقیقت تقوی نہیں ہے۔ تقوی دراصل فرائض، واجبات اور سنن مؤکدہ کی بجا آوری، ساتھ ہی ساتھ حرام اور مکروہ تحریمی سے اجتناب، جی ہاں، معاملات کی صفائی ہو، اخلاق کی درستگی ہو اور حقوق کی ادائیگی ہو، تو یہ تمام چیزیں مجموعی طور پر تقوی ہیں۔ جس طرح افراد اور اشخاص کے درمیان فرق و امتیاز کرنا ایک شرعی اور اخلاقی، عرفی اور قانونی حق ہے اور حکم ہے، بس اسی طرح شرعی احکامات کے درمیان فرق و امتیاز کا رکھنا بھی ضروری اور لازمی چیز ہے۔ بقول فارسی استاذ، در فرق مراتب نکنی زندگی۔ جس طرح ماں ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، بیوی ہے، ان کے درمیان فرق مراتب اور امتیازات ہیں، اسی طرح باپ ہو، بیٹا ہو، بھائی ہو، شوہر ہو، ان کے درمیان بھی فرق مراتب و امتیاز ہے۔ حالانکہ صنف نازک اور صنف قوی ہونے میں یہ سب برابر ہے۔ شرعیات میں نفس نبوت اور رسالت میں جملہ انبیاء کرام اور مرسلین اعظام علیہم السلام سب برابر ہے، مگر حضرت نبی اکرم شفیع اعظم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل و اعلیٰ اور سب سے اشرف اور برتر اور بالا ہیں۔ اسی طرح صحابہ ہونے کی حیثیت سے برابر ہیں، مگر ان میں بھی فرق مراتب ہیں۔ الغرض شرعی احکامات کے درمیان فرق اور امتیاز کا خیال رکھنا از بس ضروری ہے۔ تو یہ آپ کے اس سوال کا میرے خیال میں قدر مفصل جواب ہوا۔ اللہ آپ کو اور ہم کو اور تمام اہل اسلام کو دین اور دنیا کی سعادتوں سے ہمکنار فرمائے، عافیت اور سلامتی نصیب کرے، اور اس عالمی وائرس کو پوری انسانیت سے ہٹا دے، مٹا دے، سکون، اطمینان، چین، نجات، سلامتی اور عافیت ہم سب کو عطا کرے، آمین یا رب العالمین، بحق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔